मेरा नाम मोहम्मद यूसुफ है जी। तो हम बटाले के रहने वाले हैं, ज़िला गुरदासपुर, तहसील बटाला के रहने वाले हैं। शहर में एक अचली दरवाज़ा था, अचली दरवाज़े की बोर्ड वाली गली थी, वहाँ हम रहते थे। तो हमें इतनी बहुत ज़्यादा तो होश नहीं थी, लेकिन हम चूँकि दूसरी में पढ़ते थे वहाँ, तो थोड़ा बड़ा हम सूझबूझ रखते थे। हमारे वालिदैन ने हमारी बहनों के साथ, हमारी एक बहन थी वो लाहौर आ रही थी अपने मियाँ के साथ, उन्होंने साथ में भेज दिया। हम तो बड़े आराम से पहुँचे, लेकिन जो हमारे पेरेंट्स थे ना, उनके साथ जो तकलीफ़ें हुई, जो बहनों के साथ जो हमारी अपने फुफ्फियों के साथ बात हुई है, वो बहुत ही नुकसानदेह और अजाब वाली बात थी कि वो बहुत मुश्किल से वो लाहौर पहुँचे हैं। तो हमें भी वो लाहौर आके मिल गए। तो फिर वहाँ से हम कुछ देर रहे हैं, वहाँ कैंप में रहे हैं, कभी किसी और के पास रहे हैं, कुछ रिलेटिव थे हमारे, उनके पास रहे हैं। फिर वहाँ से हम फैसलाबाद आए हैं। फैसलाबाद आके हमने पहले शहर में रहे हैं। शहर के बाद चूँकि ज़मीन हमारी पीछे थी, वो ज़मीन हमें इस जगह पे यहाँ हम बैठे हुए हैं मिल गई, तो हम यहाँ आ गए। यहाँ आके हमने फिर वो बात शुरू की, तो यहाँ से हमारी बात जो शुरू होती है। तो आजकल जो पाकिस्तान के हालात देखते हैं, जो यूथ हमारी देखते हैं, जनरेशन देखते हैं कि जो हमारा पाकिस्तान किस रास्ते पे चल रहा है, उस हवाले से आप यही देखते हैं कि जो आपके बड़ों ने या हमारे बड़ों ने जो मुश्किलात काटी, क्या इसी मकसद के लिए काटी गई थी कि आज का जो पाकिस्तान है ये हमारे सामने आता? नहीं, ये बात नहीं है। जो हमने चाहा था, जो हमारे पेरेंट्स ने चाहा था, जो हमारे बड़ों ने चाहा था, वो 1% भी नहीं। उनका जो ख्याल था ना, उसमें 1% भी नहीं है। उनका ख्याल था कि यहाँ आके हम अल्लाह का नाम लेंगे, अल्लाह के वास्ते सब काम करेंगे, हम भाई होगा। यहाँ तो हमारा पेट काटा जा रहा है, कोई काट रहा है, कोई काट रहा है। और जो बात हो रही है हमारे, जो अपने बात तो मैं कहने वाली नहीं करता, लेकिन फिर भी कहनी पड़ती है कि जो हमारे रबाब इक़्तिदार हैं, उनकी जो बात है वो ये है कि हमें समझ नहीं आ रही कि क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा। वो क्या करते हैं, क्या नहीं करते। सामने बात हो रही है कि भाई ये जुल्म हो रहा है, लेकिन वो जुल्म का दावा नहीं हो रहा है। यहाँ बहुत सुनने में भी आजकल आता है, सेकुलर तबका कहता है कि जी तब कायद-ए-आज़म ने पाकिस्तान इस्लाम के नाम पे नहीं बनाया था, बल्कि ये इक़्तिसादी और माशी लिहाज से बनाया गया था। कोशिश ये थी कि सिर्फ इक़्तिसादी लिहाज से तरक्की हासिल हो, हिंदुओं में हमारे हकूक़ नहीं मिलते थे, तो यहाँ आके हमें वो हकूक़ मिलेंगे। लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि जी इस्लाम के नाम पे बना था, कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, ये तनाज़ा पाया जाता है। इसके हवाले से आप क्या कहेंगे? यही बात है जी कि वो कहते हैं ना कि हमारा तो यही मुतालबा था कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, लेके रहेंगे पाकिस्तान। ये सारा नारा जो है ना, वो ये हम गूंज रहे थे वहाँ गलियों में, बाज़ारों में, हर जगह पे, लेके रहेंगे पाकिस्तान, लेके रहेंगे पाकिस्तान। अपने ये है जो ला इलाहा इल्लल्लाह, ये सारा कुछ उस वक्त ये होता था। तो हमारे जो खून थे वो गर्म हो जाते थे। वो हम बच्चे थे, लेकिन हमें मालूम था कि पाकिस्तान क्या, पाकिस्तान वो हमें नहीं मालूम था, लेकिन हम ये कहते थे कि पाकिस्तान लेके रहेंगे। सारे नारे वहाँ लगाए गए थे, और उस वक्त की बात है। ये नहीं कहना चाहिए कि भाई उन्होंने सिर्फ इक़्तिसादी तौर पे ये किया या वो किया या वो किया। वो तो एक हमारा रहबर था, उसने हमें खड़ा होने के लिए खड़ा होने के लिए कहा, हम खड़े हो गए। और वो जो कहते थे कि हम लेके रहेंगे पाकिस्तान, लेके रहेंगे पाकिस्तान, या पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, वो समझ नहीं आ रही वो ला इलाहा इल्लल्लाह कहाँ गया, कहाँ नहीं गया, ऐसे बात हुई। अच्छा, आप यानी कि ये जो पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह जो नारा था, ये पाकिस्तान बनने से पहले का था? हाँ, पहले का था। और वो उन लोग, जब हम जुलूस निकालते थे बाज़ारों में, ये उस वक्त की बात है कि मुसलमान जो जुलूस निकालते थे ना, उसमें ये था कि पाकिस्तान का मतलब क्या। तो बाकी लोग कहते थे कि ला इलाहा इल्लल्लाह। फिर आप एक बात और क्यों कहते थे कि अपने लेके रहेंगे, दूसरे लोग कहते थे पाकिस्तान, लेके रहेंगे पाकिस्तान। ये एक्चुअली होता था, जो आगे उसके होता था कोई अपना उनका रहबर, वो कहता था कि लेके रहेंगे, अवाम कहती थी कि पाकिस्तान। ऐसे वो नारे, वो तो उस वक्त के नारे हैं, सन 47 की बात है ये आज़ादी के दिन में जो हमारे बाइकर हुए सड़कों पे निकल आते हैं, हुटिंग करते हैं, या मॉल्स में ये म्यूज़िक कंसर्ट्स होते हैं, क्या आप देखते हैं कि पाकिस्तान इस वजह से, इस मकसद के लिए बनाया गया था? नहीं, इस मकसद के लिए नहीं बनाया गया था। पाकिस्तान तो ऐसे बनाया गया था कि इसमें जो काम होंगे वो तामीरी होंगे, तखरीबी नहीं होंगे। आपको ये मालूम होगा कि जो भी जुलूस निकलता है, जो भी लोग इकट्ठे होते हैं, वो क्या कुछ करते हैं। उसमें चंद लोग भी ऐसे होते हैं जो तकरीबकारी करते हैं, तकरीबकारी के बाद आके वो दुकानों को लूट लेते हैं, और बहुत कुछ होता है, जलाओ गिराओ होता है। तो ये पाकिस्तान इसलिए नहीं बना था, ये तो बना था सिर्फ इसलिए कि लेके रहें वो अपने, वही ला इलाहा इल्लल्लाह निज़ाम होना चाहिए था
نظام تو ہمارا جو ہے نا وہ سامنے آپ کے ہے کہ جو سوشلزم جہاں آ گیا بہت زیادہ، اور وہاں پہلے جو لوگ نمازیں پڑھتے تھے گھروں میں، اب تو یہ جو کچھ بھی ہے ہو رہا ہے گھروں میں، وہ بات تو نہیں تھی۔ جنریشن کو یہی پیغام ہے کہ آپ دیکھیں آنے والے وقت میں آپ یہاں کے حکمران ہوں گے، جنریشن جو ہے اس میں سے ہمیں حکمران ملیں گے۔ اگر وہ نیک وہ لوگ ہیں، اچھے لوگ ہیں تو وہ اچھے لوگ ہو جائیں گے، اگر نہیں ہیں تو پھر جس طرح چلتا ہے چلتا رہے گا۔ پیغام تو یہی ہے کہ ان لوگوں کو ہمارے ساتھ اچھا سلوک کرنے کے لیے، عوام کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کے لیے اچھے ہونا چاہیے۔ اچھے ہوں گے تو یہ پاکستان اچھا ہو جائے گا، یہی پیغام ہے، اور اللہ تعالیٰ کرے یہ بات ہو جائے۔ تو یہ آپ کیا سمجھتے ہیں کمزوری کہاں پہ آتی ہے؟ والدین کے اینڈ پہ آ رہی ہے، ٹیچرز کے اینڈ پہ آ رہی ہے، یا ہمارے بچوں کو آئیڈیالوجی آف پاکستان سمجھانے میں کوئی مسئلہ آ رہا ہے کہ جو یہ لوگ سمجھ نہیں پا رہے اس ملک کو ہینڈل کرنے کے لیے یا اس کے لیے کچھ کرنے کے لیے؟ ایک بہت بڑی بات ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا جو لٹریچر ہے نا جو تبدیل ہو گیا ہے وہ ہونا نہیں چاہیے تھا۔ ہمارا جو تھا نا پہلے، ہمارے آباء و اجداد جو تھے پہلے، ان کا لٹریچر کہاں ہے ہمارے پاس؟ ان کی کہانیاں کہاں ہیں ہمارے پاس؟ ان کی تاریخ کہاں ہے ہمارے پاس؟ تو وہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اگر وہ ہوتا تو شاید یہ نہ ہوتا جو اب ہو رہا ہے، اور جو آگے ہو رہا ہے وہ بھی سامنے آپ کے ہے۔ لہٰذا چاہیے تو یہ ہے کہ ہمیں وہ جو ہے نا پہلا ہمارے آباء و اجداد کا سبق حاصل کرنا چاہیے، ان کو ہمیں بتانا۔ ہماری جنریشن کو تو پتہ نہیں کہ خالد بن ولید کون تھا، ان کو تو پتہ نہیں اپنے فاتح جو ہیں ہمارے گزرے ہیں، جو یہ اپنے کس پوزیشن میں، خالد بن محمد، سارے جو بھی ہیں فاتح ہمارے، یہ کون تھے، کہاں سے آئے تھے، کہاں تک گئے ہیں، کیا ہوا ہے۔ لیکن یہاں تو کوئی بات ہی کوئی نہیں آتی۔ ان کو اگر پڑھایا جائے یا یہ پڑھیں، کتابیں جو ہیں یہ اسی طریقے سے ہیں کہ بھی وہ اگر پڑھنے کے لائق ہوں تو وہ پڑھائیں گے۔ جب ان کتابوں میں ہے ہی کچھ نہیں، آپ کی جو آباء و اجداد کا لٹریچر ہے ان کا کچھ بات ہی نہیں ان کی، تو پھر کیا ہم کریں گے؟ ہمیں وہ اس کہانی کو دوبارہ دہرانا چاہیے، اس کہانی کو سامنے لانا چاہیے، پھر ہماری جنریشن یہ سمجھے کہ ہاں یہ بات ہمارے آباء و اجداد نے کی تھی، ہمیں کرنی چاہیے، اس میں ہے۔ اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ جو ہماری جنریشن ہے نا وہ اگر ٹاپ پہ جانا چاہتی ہے تو وہ اپنے آباء و اجداد کی پچھلی دیکھے بھی ہم نے کیا کیا ہے اور اب کیا ہو رہا ہے۔ لیکن جو یہاں ہمارا لٹریچر ہے نا بچوں کے لیے وہ ناکام ہو گیا ہے۔ وہ دیکھا ہے ہم نے، اس میں کوئی کہانی کوئی نہیں ہے، کسی فاتح کی کہانی نہیں ہے، تو کیا کریں گے؟ محمود غزنوی کی کہانی نہیں ہے، کسی کی کہانی نہیں ہے، کسی کی طارق بن زیاد کی کہانی کوئی نہیں ہے۔ وہ تو لوگ جانتے ہیں جو پہلے تھے، جو اپنے بچوں کو بتاتے رہے ہیں، یا کچھ تھوڑا بولا ان کو سوجھ بوجھ ہے، کچھ کہانیاں پڑھی ہوئی ہیں ہمارے پاس، کتابیں پڑھی ہوئی ہیں ہمارے پاس، ان کی بات ہے۔ یہاں کا نظام ہی کوئی نہیں ہے، ہم قتل کرتے ہیں، بعد میں وہ ایسا ہوتا ہے کہ چھوڑ جاتے ہیں۔ تو جو شخص جس کا کوئی بیٹا بچی قتل ہو جاتا ہے، اس بیچارے کا کیا ہے؟ وہ کہتا ہے ہمارے لیے پاکستان ہے یا نہیں ہے۔ تو ایسے ہے کہ اگر ہماری جنریشن صحیح ایک طریقے پہ چل جائے جو ہمارے آباء و اجداد تھے، تو ہم پاکستان میں کامیاب ہیں، پاکستان کامیاب ہے، پاکستان ترقی یافتہ ہے، سب کچھ ہے۔ جس طرح سے ہم آگے جا رہے ہیں اس طرح سے ہم پیچھے ہو رہے ہیں۔ پہلے جو تھے لوگ، پاکستان بننے کے بعد بھی لوگ اچھے آئے تھے، بہت اچھے لوگ تھے، عبدالرب نشر وغیرہ کے لوگ جو تھے نا، اس پنچ کے لوگ جو تھے، اپنے لیاقت علی خان وغیرہ کے، وہ بہت اچھے لوگ تھے۔ اس کے بعد آہستہ آہستہ ہم لوگ پیچھے چلتے رہے ہیں۔ اب ہماری پوزیشن ہے وہ کرنے والی بات ہی نہیں ہے، کوئی بات نہیں ہماری ہے۔ نئی جنریشن کو چاہیے ویسے کہ سٹینڈ لینا، اگر یہ سٹینڈ لیں گے تو ہمارا پاکستان ہے۔ تو ایسے بات ہے جی، یہ اگر ہم لوگ سنبھل جائیں، ہماری جنریشن سنبھل جائے تو پھر ہم کامیاب۔ اچھا، آپ نے کہا جنریشن کو سٹینڈ لینا چاہیے، تو وہ کس انداز سے انہیں سٹینڈ لینا چاہیے؟ مطلب کیا کرنا چاہیے ایسا اقدام کہ جس سے وہ اچھے راستے کی طرف گامزن ہو جائیں؟ دیکھیں ایک بات ہے، بات ہمیشہ خاندان سے شروع ہوتی ہے کہ میں اپنے خاندان کو سنواروں گا تو وہ سنور کے اس کے بعد کوئی میرے پڑوس والا ہوگا وہ سنورے گا، کوئی آگے سنورے گا، کوئی آگے سنورے گا۔ یہ چھوٹے پیمانے سے ہم شروع کریں، اس کو اجتماعی طور پہ میٹنگ کریں، پھر اجتماعی طور پہ اجتماع کریں، تو ہم انفرادی طور پہ کچھ نہیں کر سکتے۔ اجتماعی طور پہ ہم جو چاہیں نا وہ کر سکتے ہیں۔ اگر ہمارا اجتماع ہو جائے پھر ہم وہاں کہیں گے یار ہمارے یہاں پہ یہ کام ہونا چاہیے، یہ کام نہیں ہونا چاہیے، تو یہ بات ظاہر ہے کہ جو اچھا کام ہوگا وہ لوگ سراہیں گے، تو پھر بچے جو ہیں وہ بھی محسوس کریں گے کہ ہاں جی ہم نئی جنریشن ہے، ہمیں بھی یہ کام نہیں کرنا چاہیے، ہم کام کرنا چاہیے، ان کو ایسا کرنا چاہیے۔ نئی جنریشن کو ہمیں اپنے یہ سکھانا چاہیے کہ بھئی آپ کی وراثت کیا ہے، آپ اپنی وراثت کو پہچانیں۔ اگر وراثت آپ کو مل جائے تو کیا لینا ہے؟ کوئی شخص اپنی وراثت نہیں چھوڑتا، اور ہم ہیں کہ وراثت کو چھوڑے ہوئے ہیں۔
اس لیے ہمیں اپنی وراثت کو لینے کے لیے اجتماعی طور پہ ہمیں یہ کام کرنا چاہیے.